अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्राइम पोस्ट न्यूज़ का बरह रास्त शो अपने मेज़बान मोहम्मद जलाल के साथ। नाजरीन, आज बात करेंगे अपने उस एक अहम मेहमान के साथ जो ज़िले बडगाम से ताल्लुक़ रखते हैं। और अगर हम बात करें जो मेहमान आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आप एक प्रोग्रेसिव फार्मर आज की डेट में माने जाते हैं और फार्मरिंग की दुनिया में आप इनोवेटिव्स को इस्तेमाल करते हुए आज की डेट में अगर देखा जाए न सिर्फ नौजवानों के लिए बल्कि उमूमी तौर तमाम जो यहाँ वादी के रहने बसने वाले लोग हैं उनके लिए मशाल राह बने हुए हैं। खासकर फार्मिंग के हवाले से नए इनोवेटिव मेथड्स का इस्तेमाल करते हुए इस वक्त आगे बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन हम उसी से आपको जुड़ाते हैं। फिदा हुसैन साहब, प्राइम पोस्ट के इस बराह रास्त शो में आपका खैर मकदम। अस्सलाम वालेकुम। आप एक कामयाब फार्मर के तौर पर जो है सामने आ रहे हैं और लोग इसको महसूस कर रहे हैं और एजेंसीज जो है डिफरेंट सतह पे तो आपको सराह रहे हैं। तो क्या कहना चाहेंगे कि क्या हमें जो जदीद ज़राया है और जो तरक्की के जो मवासिलात हैं उनको इस्तेमाल में लाते हुए क्या ये कहा जा सकता है कि हम अपनी फार्मरिंग के जरिए से माइशियत को जबरदस्त बढ़ावा दे सकते हैं? क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? इसमें एक बात है, ये जो आज जो प्रोग्राम बनाया गवर्नमेंट ने, माशाल्लाह, खासकर हमारे डिस्ट्रिक्ट बडगाम में बहुत सी स्कीमें निकल गई है। मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। इसके प्रोग्राम जो बनाया है, बेरोजगारी जो बढ़ रही है, मगर हमारी सोच में ये बाहर है, क्योंकि मैं इसमें मेरा वो इख्तिलाफ है मेरे जहन में। बेरोजगारी बहुत लोग बोलते हैं बेरोजगारी है, मगर जब लोग हमारी नौजवान भाई, छोटे छोटे हमारे लड़के, वो दूसरे काम में लगे हुए हैं, जो इस वक्त नशे, जो चरस या कोरेक्स के बहुत से हमारे छोटे बच्चे उसमें मुलवस हो गए हैं। मैं उनको ये कहना चाहता हूँ, आप आइए, गवर्नमेंट ने स्कीमें यहाँ रखी है, गवर्नमेंट ने बहुत बड़ी स्कीम रखी है। चाहे हम एग्रीकल्चर में, आप देखिए एग्रीकल्चर में भी स्कीमें हैं, या एनिमल हस्बेंड्री में आज 5-10 दिन पहले वहाँ एडवर्टाइज निकला है। चाहे डेयरी हो, चाहे पोल्ट्री हो, चाहे फ्री रेंज जिसमें जो कलर्ड पोल्ट्री वो देते हैं, उसमें बहुत से ये जो स्कीमें आई है आज अगर हम, जैसे हमने निकाले हैं 100 चूजे या 1000 चूजे में उनको मैं आपकी वसादत से उनको ये कहना चाहता हूँ, आइए आप स्कीमों की जो स्कीमें आज ये बनाई हमारे डिस्ट्रिक्ट में, आप उनसे फायदा उठाइए। ये एक स्कीम निकली है, अगर जो हमने 1000 चूजे लिए, हमारे बेरोजगार भाई ने 1000 चूजे लिए हैं, एक चूजे को 100 रुपये गवर्नमेंट उसको अपने अकाउंट में डालते हैं। उसके कोई बैंक में नहीं जाना है किसी के, सिर्फ आधार कार्ड और ये जो पासबुक का ये पहला ये जो उसमें बस और एक एप्लीकेशन उसमें फॉर्म आता है, वो भरना पड़ता है उसको। बहुत अच्छी स्कीम है ये। 100% सब्सिडी है उसमें, 100% सब्सिडी है उसमें। अगर मैंने निकाला है या हमारे बेरोजगार नौजवान ने निकाला है 1000 चूजे में उसको 1 लाख रुपया गवर्नमेंट देते हैं, उसको वो वापस नहीं भरना पड़ता। और दूसरा निकाला है डेयरी का, 50% उसमें सब्सिडी है। लगभग टन जो लाखों की लीटर में बाहर से यहाँ दूध आता है। हम यहाँ अगर अपना दूध पैदा करेंगे
تو یہ کوئی کتنا فائدہ, ان کو بھی فائدہ ہے, لوگوں کو بھی فائدہ ہے, اور جو بیچ میں اس میں دودھ اٹھائے گا اس کا بھی فائدہ ہے. یعنی کہ ایک کے ذریعے سے 10 لوگوں کو 20 لوگوں کو فائدہ آتا ہے. مگر لفظ جو کرنا ہے, جس کا یہ اپنے ذہن میں اس کو چوک کرنا ہے, ہم کچھ کریں گے. یا شیپ میں آج دوسری یہ بہت سی اسکیم ہے. یہاں ہمارے کشمیر میں یہ تو جنت بے نظیر ہے. یہ کیوں کہا ہے جنت بے نظیر؟ جنت بے نظیر میں اتنی وسائل ہمارے یہاں اس کشمیر میں ہے. چاہے ایپیکلچر کوئی اٹھائے اس کا بھی کام کرے گا, وہ بھی اس میں بھی کامیاب ہو جائے گا. چاہے ایگریکلچر, وہ بھی اس میں کامیاب ہو جائے گا. چاہے ڈیری یا پولٹری یا فشریز یا باقی جو اس میں آتے ہیں, یہاں وسائل ہے. کیوں نہیں وسائل؟ ہم نے 10 کام کیے اسٹارٹ, ہم نے مکسنگ فارم کیے. دوسرے ہمارے بھائی کو جو بے روزگار ہے, جو باقی کاموں سے لگے ہے, جو صحیح نہیں ہے, وہ کیوں نہیں ایک کام کرے گا؟ کیوں نہیں وہ 2 کام کرے گا؟ ہم ان کو آپ کی وسادت سے کہنا چاہتے ہیں, آپ آئیے, مت جائے یعنی کہ باقی کاموں میں یا پولیٹکس میں یا باقی نشے جو مجھے اس وقت چل رہا ہے. کیا فائدہ اس میں؟ گاؤں میں بھی اس کی یعنی کہ بیزاری ہے, گھر میں بھی اس کی بیزاری ہے, خود وہ اپنے آپ پر بھی بیزار ہوتا ہے. یعنی ہم کیا کرتے ہیں؟ اگر وہ آئے گے, ان لوگوں کے لیے اسکیمیں بنائی ہے ہمارے گورنمنٹ نے. گورنمنٹ چاہتے ہیں آپ آئیے, فائدہ اٹھائیے. یہی میں نے کل اپنے جو فارم میں یا حاجی سوناواری میں حاجن ایک گاؤں ہے, وہاں ایک مولانا حافظ آیا میرے پاس. میں نے اس کو 100 ڈکس دیے ہے انڈے کے لیے. آپ لے لو, آپ جاؤ. انہوں نے لیا اور فارم بنایا. کل ہی ایک ہی دن میں اس نے یہ سب کچھ کام کیا ہے. اس لیے ہم بھی مدد کرنا چاہتے ہیں. چاہے مشورہ دے دیں گے ان کو, چاہے ان کو کیا ضرورت ہے, کیا کرنا ہے, میں ان کو بتاؤں یعنی کہ آپ کی وسادت سے. کیا آپ آئیے اور کام کریے. جو جن کے چاہے شیپ ہو, ڈیری ہو, فشریز ہو, پولٹری ہو, کوئی یا فری رینج فارمنگ ہے, یہاں چلتا ہے. یہاں وسائل ہے ہمارے کشمیر میں. دیکھیے آپ, وہاں جو شیپ باہر سے آتا ہے, یہ کتنا مہنگا ہے, یا اس میں کتنی لوگ یعنی کہ اس میں باہر سے یہاں تک. اگر ہم یہاں اپنا مال بنائیں گے, اپنا کام کریں گے. یا دوسرا جو ہے گوٹ فارمنگ یا کوئی نہیں کرتے. گوٹ فارمنگ اگر ہم کریں, یہاں سٹارٹ کریں گے, اس میں بہت فائدہ ہے. مگر لوگ بس باقی کاموں میں ملوث ہو گئے. باقی اگر ان کو کرنا ہے, گورنمنٹ نے یہ اسکیمیں بنائی ہے, ہم ان کو فائدہ اٹھائیں گے. یا یہی بے روزگاری, چلو مجھے ہے لگ میں مکسنگ, میں فروٹ بھی نکالتا ہوں, میری سبزی بھی نکالتی ہے. میرے اس وقت 10 کنال میں یہ جو راجما ہے میں نے لگایا. اگر اس میں یعنی کہ ایک طرف سے نقصان ہو گیا, دوسری طرف سے مجھے فائدہ آئے گا. اور میں نے پولٹری بھی یہاں رکھی ہے, میں نے ڈک بھی لگایا ہے. میرا جو باقی اس میں جو اب انشاءاللہ تعالی ہم لیئر فارمنگ کریں گے. یہاں انڈے جو ہے کشمیری دیسی 100% دیسی ہوگا, وہ ہم انشاءاللہ یہاں ہم سٹارٹ کریں گے. اس میں فائدہ ہے, ہر کام میں فائدہ ہے. مگر ہم کو یہ کھڑا ہونا چاہیے, ہم کو یہ دل میں ایک پرعزم ارادہ کرنا چاہیے, نہیں ہم کریں گے کچھ. جب کوئی فدا صاحب نہیں کرے گا. جی فدا صاحب, کیا آپ سمجھتے ہیں جو ہمارے پڑھے لکھے نوجوان ہیں, ان کو اب سرکاری نوکری سے باہر سوچنے کی ضرورت ہے؟ اور سرکار نے جو سکیمیں رکھی ہیں, خاص کر فارمنگ کے حوالے سے مختلف سکیمیں, چاہے ایگریکلچر کی بات کریں, ہارٹی کلچر کی بات کریں, آپ فشریز کی بات کریں, یا یہاں جو ہے ابھی اینیمل ہسبینڈری کی بات کریں, تو ان سارے سکیموں کا فائدہ اب جو پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں کو اٹھانا چاہیے. اور اتنا ہی نہیں, عام لوگوں کو اس میں ایک تحریک بن کے سامنے آنا چاہیے, جو کہ تاکہ کیا آپ سمجھتے کہ جیسے کہ میں نے ابھی عرض کیا کہ اسے یہاں کی جو پیداوار میں جو ہے اضافہ ہوگا, اور ساتھ میں روزگار فراہم ہوگا, اور یہاں کی معیشت بڑھے گی, اور لوگ پھر گیلا نہیں کریں گے. کیا اس کی سمجھ سے آپ کے کیا تاثرات ہیں؟
میرا تاثرات یہ آپ جو آپ نے بجا فرمایا، یہ جتنے وسائل ہیں ہم بھی ان کو آپ کی وسادت سے آپ آگے آئیے. ایک بات میں آپ کی وسادت ان کو جو بے روزگاری ہے ان کو کہنا چاہتا ہوں. آپ پہلے کے وی کے جس ڈسٹرکٹ میں یہ جہاں وہ رہتے بے روزگار، اگر ہمارے ڈسٹرکٹ میں یعنی کہ بڑگام کوئی بے روزگار یہ کہے گا مجھے کیا کرنا ہے کیا، ان کو صرف ایک جگہ صلاح ملے گا، وہ جائے کے وی کے بڑگام. وہاں ہر ہفتے میں 2-3 پروگرام وہاں ایسے ان بے روزگار لوگوں کے لیے ہو رہا ہے. صرف ان کو روڈ میپ، ان کو گائیڈنس. باقی جو کوئی پہلے 5-6 دن پہلے انہوں نے ایک لیونڈر جو یہاں جو پھول جو نکلتا ہے اس میں تیل نکلتا ہے اس کا بھی پروگرام بنایا ہے. اور جو ہماری میز کا پروگرام وہ بھی دیتے ہیں. یا میز کے بغیر وہ فشریز وہ بھی لوگوں کو اویئرنیس کرتے ہیں آپ فشریز لگاؤ. یا پولٹری یا یہی جو فری رینج، اب فری رینج ماشاءاللہ یہاں گورنمنٹ نے اس میں اسکیم بنائی ہے فری رینج. اب اس میں یہ جو بڑھاوا مل گیا اس سے، کیونکہ پہلے یہاں صرف بائلر ہی کرتے بائلر پر، مگر اب گورنمنٹ نے اسکیمیں نکالے ہیں فری رینج یعنی کہ دیسی کے اس کے حساب سے اس میں جو آرگینک، ہم اس کو آرگینک کہہ سکتے کیونکہ آرگینک اس میں ٹیسٹ باقی چیز لاسن جو اس میں لاکھوں روپے لگتے ہیں، مگر ہم وہ ایفرٹ نہیں کر پاتے. مگر پھر بھی اپنے حساب سے 80-70% وہ آرگینک طریقے پہ ہم اس کو پالتے ہیں. ان کو ایک اسکیم کا فائدہ اٹھانے چاہیے، چاہے بے روزگار پڑھے لکھے ہو، چاہے بے روزگار پڑھے لکھے اگر اس نے کچھ بھی نہیں پڑھا، ان کے بھی کے لیے اسکیم گورنمنٹ نے رکھی ہے. یا دوسری بات، یہاں کی ملازم طبقہ جو ہے، ملازم بھی اپنے گھر میں دیکھیے، ملازم جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی یہ جو ان کے پاس اگر باغ ہو یا سیب کا باغ ہو یا باقی کا باغ، وہ بھی اس میں فائدہ اٹھاتے ہیں کیونکہ ان کو گورنمنٹ یہ کے سی سی دیتے ہیں. مگر ان کو کیا کرنا، کے سی سی وہ اسی میں، کیونکہ اس میں 10 یعنی کہ لوگوں کا فائدہ ہو جائے گا. مگر ہم ملازم ہیں، میں گھر پر نہیں بیٹھوں گا، میں بیلچر نہیں اٹھاؤں گا، میں دان پر یعنی کہ کھیتی پر نہیں جاؤں گا، کیا فائدہ ہے؟ ملازمت بھی صحیح ہے مگر اس کا اپنی پشپشی زمین جو ہے وہ تو ویران پڑا ہوا ہے. ان کو بھی میں یہ آپ کے وسادت سے، آپ کی چینل کے وسادت سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ اٹھیے، اپنا زمین جو ہے، یہ جو اپنی زمین ہے یہ کیوں ہم بیکار میں رکھیں گے؟ اس کا فائدہ ہم اٹھائیں گے. جب جیسے میں اٹھاتا ہوں، میرا ایک اوپر سے باغ ہے، نیچے سے سبزی میری ہے، میں 5-4 فصل ہم نکالتے ہیں، 3-4 فصل ہم نکالتے ہیں. یہ کوئی اگر یہ ہمارا پروگرام سنتا ہے وہ کہے گا نہیں فدا حسین نے ایسے ہی بتایا. جیسے میں آج میری زمین جو ہے اوپر جو اس میں باغ ہے، نیچے اس میں نے لگایا آٹس میں نے 10,000 ایک یعنی 2 کنال کا بیچ ڈالا ہے. 10,500 اس نے جب یہ کٹائی کی ہے، اب میں نے اس میں سوڈان لگایا ہے. سوڈان یعنی کہ MP چری جو گھاس اس میں 3 بار نکلتا ہے، اس کو بھی 10,000 آئے گا. کتنا ہو گیا؟ 10 ہو گیا 20. جب ہم اس کو کٹائی کریں پھر ہم اس کو یہ جو شلگم لگائیں گے، گوگج کشمیر میں ہم لگائیں گے، اس کا بھی لگ بھگ 30-35,000 آئے گا. یہ تو ایک تو سیب کا فائدہ ہی ہے، یا باقی نیچے بھی اس کا فائدہ ہے، یا ہم یہی بیک یارڈ ہم فری رینج اس میں اپنا ہی پولٹری ڈالتے ہیں. یہ ہر طریقے سے فائدہ ہی فائدہ دے رہا ہے ہماری زمین. ہم کیوں رکھیں گے بیکار اس میں؟ ہم کو کچھ کرنا ہے. گورنمنٹ نے اسکیمیں بنائے ہیں، ہم ان کو یہ بتائیں گے. یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، آپ اٹھیے، کریے کام. اپنی زمین چاہے کسی کو 5 کنال ہے، کسی کو 6 کنال ہے، کسی کو 10 کنال، کسی کو 20 کنال ہے، اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے. تو فدا صاحب، آپ نے بجا فرمایا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ چکا ہے کہ سوچ بدلنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں اس اپنے زمین سے سونا نہیں تو سونے سے بڑھ کر جو ہے حاصل کرنا چاہیے. نکلتا ہے
न सिर्फ अपनी मायशियत का बढ़ावा देना होगा बल्कि अपनी जो है रियासत का भी जो है मायशियत में अपना ये तो रोल निभाना होगा। तो हाँ, ये किस तो तरह का सही सही किस तरह का पैगाम आप देना चाहेंगे जो नाजरीन आपको सुन रहे हैं और जो बाद में भी आपको सुनेंगे, ताकि एक तो जो मौजूदा वक्त के अंदर जो स्कीमें लॉन्च की गई है फार्मिंग के हवाले से, मुख्तलिफ जो स्कीमें हैं, तो उनका एक तो फायदा उठाया जाए, और दूसरा जो है ये हम समझते हैं कि बस सरकारी नौकरी ही हो तो उसी से सब कुछ जो है बस उसी एक क्रीज बना हुआ है, या उसके लिए फिर एक कंपटीशन रिश्वत का जो बना हुआ है जैसे कि अभी हम देख रहे हैं। तो उन चीजों से एक तो बचा भी जा सकता है। तो दूसरी बात ये कि हम जो है अपने आप को खुद कफील बनाने के साथ साथ जो है अपनी समाज को, रियासत को भी खुद कफील बना सकें। तो क्या हाँ, मैसेज देना चाहेंगे आप इस पर? आप हम इनको यही मैसेज देना चाहते हैं, आप अगर कोई किसी को ये यानी कि बेरोजगारी दूर करना चाहते हैं या वो शौक है ये बेरोजगारी कैसे, उनको नंबर 1 वो मेरा मशवरा है, आप केवीके हर केवीके बड़गाम में जाइए, यानी कि जैसे हमारा डिस्ट्रिक्ट केवीके यानी कि बड़गाम है, या केवीके बारामूला है, या केवीके श्रीनगर है, या केवीके इस्लामाबाद है, या बाकी वहां उनको हर तरीके से हर जो कोई कुछ करना चाहते हैं, चाहे शीप के बारे में, चाहे डेयरी के बारे में, चाहे पोल्ट्री के बारे में, चाहे बैकयार्ड के बारे में, चाहे फिशरीज के बारे में, या किसी भी जमींदारी जो इसमें मिक्सिंग फार्म में आते हैं, या एग्रीकल्चर के या एपीकल्चर के, या उसमें ये जो ये हमारे ये जो यानी कि मशरूम में हर कोई जो ये जो स्कीम है उसमें भी स्कीम है, और अवेयरनेस भी हर हफ्ते में 2-3 कैंप वहां लगते हैं। और मैं यही कहना चाहता हूं, आप जाइए, उठिए, बैठिए मत, घर मत बैठिए, और अपना घर आबाद करिए, अपना गांव आबाद करिए, अपने इलाके भी आबाद करिए, और अपना डिस्ट्रिक्ट भी आबाद करिए, और अपना जो कश्मीर है जन्नत बेनजीर, ये इसका इसी से यही ये जो उनका मशाल राह है, अगर ये कुछ करेंगे और इंशाल्लाह हमारा रियासत आगे चलेगी। इस वक्त तो फिदा साहब जो हमारे डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में जो टीम बनाया हुआ डीसी साहब ने, मैं डीसी साहब का बहुत यानी कि मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि मशकूर भी हूँ हमारे डीसी शाहबाज मिर्जा साहब, उनका जो डिपार्टमेंट, चाहे एग्रीकल्चर चीफ साहब सैयद तहफुजुल्लाह मदनी साहब, वो उसी पे लगे हुए हैं, ये हमारा एग्रीकल्चर कैसे आगे चलेगा, या यही एनिमल हसबंड्री चीफ साहब है, या दूसरा हमारा चीफ साहब नया आया है जो जावेद अहमद बाबा साहब, वो ये जो हार्टिकल्चर का ये जो हमारा चीफ नया आया, वो भी हर गांव में और हर ब्लॉक में जून पे जाते हैं, क्या करना है, क्या करेंगे, लोगों के लिए कौन सी नर्सरी लगाएंगे। हमारे उसका ये जो पहले 2-3-4 दिन पहले हमारे बाग में आए थे, वो उन्होंने वहाँ एक मशवरा दिया, आप यहाँ वॉलनट नर्सरी बनाइए, और मैंने कहा हम दे देंगे जमीन, और हमने दिया है, इंशाल्लाह ताला हम उसमें कामयाब हो जाएगा, हमारा भी फायदा है और लोगों का भी फायदा है। मेरा 10 मजदूर उधर काम करेगा, लेबर काम करेगा, उसको भी रोजगार मिलेगा। यही जब मैंने 10 काम किया है, बाकी बेरोजगार लोगों को मैं एक ही काम करो, फिर वो 10 काम करेगा खुद। जब एक उसका ये सफलता हुआ, एक में कामयाबी हुई, दूसरे में भी उसमें भी कामयाबी हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। और यही इस वक्त हर महकमे में 1-to-1 काम हो रही है, यानी कि हर किसी में स्कीमें अलग अलग है, हर किसी में ये जो निकलते हैं आप आइए, मगर हमको आगे आना चाहिए, हमको ही उधर जाना है, क्या हमारे लिए क्या सही रहेगा, क्या नहीं सही रहेगा। जब हम इंशाल्लाह ताला इसमें अपने पैरों पे खड़ा हो जाएंगे तो इंशाल्लाह हमारा फायदा और हमारी रियासत का भी फायदा होगा इससे।
फिदा साहब, हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने एक तो अपना कीमती वक्त दिया और अपनी कीमती तजावीज़ जो तजुर्बा है वो सामने रखा। और मैं समझता हूँ कि जो नाज़रीन इस वक़्त आपको जिन्होंने सुना आपको और जो आगे भी सुनेंगे आपको, तो ज़रूर हमारी इस शो की वसातत से उन्हें फ़ायदा ज़रूर पहुँचेगा। और हम प्रोग्राम की वसातत से यही आखिर में कहना चाहेंगे अपने नौजवानों से, अपने अवाम से कि जो फिदा साहब ने हमारे यहाँ तज़किरा किया है, जैसे कि ये खुद उठा रहे हैं इन स्कीमों का, जो इसमें भरपूर इसमें हिस्सा ले रहे हैं। और इस वक़्त ना सिर्फ जो महकमे बल्कि हर एक महकमा जो है अब इनको सराहते हैं। और हमें कोशिश करना होगा कि हम अब ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसमें हिस्सा बने और एक मईशियत की तहरीक जो है, खुद कफील की तहरीक जो है उसमें अपना रोल निभाएं। तो फिदा साहब, इंशाल्लाह फिर कभी आपको मौका फराहम करेंगे। तब तक के लिए आपसे अभी इजाजत चाहेंगे और अपने नाजरीन से भी। खुदा हाफिज, फी अमान।